पाजेब 46 पाजेब किस्त नंबर 46। जवाद हुसैन शमसुद्दीन को लेकर पाकिस्तान वापस आ गए। लाहौर एयरपोर्ट पर उतरे, जहां उन्होंने अपनी आमद की इत्तला दे दी थी। इज्तिमा नादिर शाह के घर पर ही हुआ और इसके बाद निजामुद्दीन शमसुद्दीन को घर ले गए। शम्स बहुत खुश नजर आ रहा था। घर में भी एकदम बहार आ गई थी। बहुत से ऐसे थे जिन्होंने तवील अरसे के बाद शमसुद्दीन को देखा था। सब के सब वारिस सदके हो रहे थे। जब तूफान गुजर गया तो निजामुद्दीन ने शमसुद्दीन को अपने कमरे में बुला लिया। हर तरफ सस्पेंस फैला हुआ था। शमसुद्दीन ने अभी तक बाप से ये नहीं पूछा था कि बुलाने की क्या वजह है। निजामुद्दीन ने ही शमसुद्दीन से कहा, तुमने ये नहीं पूछा कि मैंने तुम्हें इस तरह तलब क्यों किया है? नहीं अब्बा जान, मेरी ये जुर्रत के मैं आपसे कोई सवाल करूं। क्या जवाद हुसैन ने तुम्हें इस सिलसिले में कुछ नहीं बताया? आप इनसे पूछ सकते हैं, एक लफ्ज़ भी नहीं। न मैंने इनसे पूछा। मैं अपने बाप के लिए गैरों से क्यों पूछता फिरूं? मैं पाकिस्तान नहीं आना चाहता था। आपने भी हमेशा मेरे साथ ताउन किया। अगर आप सख्त लहजे मुझसे सवाल करते तो भला मेरी क्या मजाल कि मैं जवाब न देता। बेटे, खुदा खुश रखे तुम्हें। मेरा ख्याल है कि इस बात को तुम्हें मानने में कोई आर नहीं होगा कि तुम मेरी औलाद हो। बिल्कुल अब्बा जान, और मुझे इस पर फ़ख्र है। बेटा, तुम कह रहे थे कि अगर मैं तुमसे कभी सख्त लहजे में पूछता तो मुझे पाकिस्तान आने की वजह बता देते। जी अब्बा जान। तो अब मैं तुमसे इल्तिजा करता हूँ कि मुझे वजह बता दो। अब्बा जान, शायद मेरे अंदर पहले कभी इतनी जुर्रत ना हुई, लेकिन मेरी उम्र भी अच्छी खासी हो गई है, और फिर बात आपके हुक्म की तामील की हो रही है, और मैं आपकी तौहीन का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मेरे नज़दीक आपकी तौहीन ये है कि आपके किसी सवाल का मैं झूठ जवाब दूँ। खुदा तुम्हें तुम्हारी इस शराफत का अजर दे। बताओ बेटे, मुझे बताओ। शमसुद्दीन के चेहरे पर खजालत के आसार फैल गए। देर तक गर्दन झुका सोचते रहे। फिर उन्होंने कहा, अब्बाजान यूरोप से आया था। चचा ज़हीरुद्दीन पर बहुत एतमाद करता था। चचा मुझे सैर व सियाहत करा रहे थे। पाकिस्तान मेरी ज़िंदगी है। पंजाब सारी दुनिया में कहीं नहीं है। देखने वाली आँख अगर इसका हुस्न देखे तो इसके बाद किसी और तरफ देखना भूल जाए। मुझे अपना वतन देखना इतना ही पसंद है अब्बाजान। चचा ज़हीरुद्दीन ने मेरी उंगली पकड़ी और मुझे एक ऐसी जगह ले गए जिसके बारे में मैं ये तो नहीं कहूँगा कि इसके बारे में मैं बिल्कुल नहीं जानता था, लेकिन कभी इस रास्ते से गुजरा नहीं हुआ था। शाही मस्जिद के पहलू में हीरा मंडी आबाद है। अब्बा जान, आपको तफसील तो मालूम ही है, लेकिन आपके हुक्म के मुताबिक मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। वह मेरी मुलाकात एक ख़ातून से हुई। मैंने जानबूझकर ख़ातून के करीब जाने की कोशिश नहीं की थी, बल्कि मुझे एक अजीब से शहर में गिरफ़्तार कर दिया गया था। आप यकीन कीजिए, बिल्कुल गलती से सब कुछ हुआ। लेकिन अब्बा जान, मैं ज़रा मुख्तलिफ मिजाज का इंसान हूँ। ये तो मुझे पता चल गया कि जो कुछ हुआ है गुनाह अजीम है और नहीं होना चाहिए था, लेकिन अब्बा जान हो गया। और मैं सच बताऊँ आपको कि मैं सहरज़दा हो गया, और ये शहर मुझ पर हमेशा हमेशा के लिए कायम हो गया। अब्बा जान, यह मेरी बेबसी शुरू हुई। मैं अगर पाकिस्तान वापस आता तो अपने आप को इन खातून से मिलने से रोक नहीं सकता था, और आज भी मेरी यही कैफियत है। आपको हक़ की जूते उठाकर 10 मेरे सर पर मार दीजिए, क्योंकि मैं जानता हूँ कि चचा ज़हीरुद्दीन को किस कदर सख्त और सुस्त कहा गया था, लेकिन झूठ भी तो नहीं बोल सकता था आपके सामने अब्बा जान। मैं सिर्फ इसी वजह से वापस पाकिस्तान नहीं आया कि आपकी हुक्म अदूली करके कहीं फिर से कोई गुस्ताखी न कर बैठूँ। जज़ाकल्लाह। जिस कदर इज़्ज़त व तौक़ीर तुमने मेरी की है शमसुद्दीन, बस क्या कहूँ इस बारे में सिवाय इसके कि अल्लाह तुम्हें इसकी जज़ा दे बेटे। एक बड़ी गंभीर उलझन आ पड़ी है जिसके लिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। हुक्म फरमाइए अब्बा जान। वो लड़की जिससे तुम्हारी मुलाकात हुई थी, उसका नाम कौसर जहाँ था ना? जी यही नाम था। बेटे, महसूस मत करना, मैं तुम्हारा बाप हूँ, लेकिन बाज़ हक़ाइक़ से रूह गर्दानी नहीं की जा सकती। जो अल्फाज मैं तुमसे कहने जा रहा हूँ वो मुझे नहीं कहने चाहिए, लेकिन मजबूरी है। उस रात का सिला कौसर जहाँ को तुम्हारे एक बेटे की शक्ल में मिला। समझ रहे हो ना मेरी बात? जी। शमसुद्दीन के जिस्म का जैसे सारा लहू खुश्क हो गया। चेहरे की सफ़ेदी काबिल दीद थी। फटी फटी आंखों से बाप को देखते रहे, फिर बोले, क्या फरमा रहे हैं? कुछ समझ नहीं पाया। कौसर जहाँ के बदन से तुम्हारी औलाद पैदा हुई, एक बेटा, आफताब व महताब का मजमुआ। समझ लो तुम्हारा बचपन। दावे से कहता हूँ कि तुम्हारी ज़िंदगी का पहला दिन भी ऐसा ही होगा जैसा इकराम का था। बड़ी उलझी हुई कहानी है। वो तुम्हारा बेटा है, इसमें कोई शक व शुबा की बात ही नहीं। माशाअल्लाह, ऐसा हसीन, ऐसे इंसान देखे तो देखता रह जाए। जवान हो चुका है, अजीबोगरीब हादसे का शिकार हुआ है। निज़ामुद्दीन ने एक एक लफ्ज़ शमसुद्दीन को बताया, और शमसुद्दीन तस्वीर हैरत बना आंखें फाड़ फाड़ कर इन्हें देखते रहे।
نظام الدین تفصیل بتا رہے تھے اور شمس الدین پاگلوں کی طرح ان کی صورت دیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ داستان ختم ہوئی اور چودھری نظام الدین نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، بیٹے سمجھ گئے نا کہ صورتحال کس طرح گڑبڑ ہوئی ہے؟ تم یہ سمجھ لو کہ قدرت نے ایک عجیب کھیل کھیلا ہے۔ خیر ان باتوں کو چھوڑو، میں تمہیں آگے کے بارے میں تفصیل بتانا چاہتا ہوں۔ ماننا نہ ماننا تمہاری ذمہ داری ہے۔ سماج، معاشرے، روایتیں سب کچھ جوتوں تلے روند کر میں چاہتا ہوں کہ تم کوثر جہاں سے شادی کر لو۔ کوثر جہاں کو بہو بنا کر میں اس گھر میں لاتے ہوئے خوشی محسوس کروں گا، اور اس کے بعد تم اکرام کو اپنی پناہ میں لے لو گے۔ آپ نے رب نواز شاہ صاحب کے بارے میں بھی بتایا ہے۔ ہاں وہ بھی ایک عجیب و غریب داستان ہے۔ نظام الدین صاحب نے اللہ نواز شاہ کے بیٹے کی کہانی سنائی اور شمس الدین آنکھیں بند کر کے گردن جھٹکنے لگے، پھر ہنس کر بولے، یہ ہمارے ہی وطن کی داستانیں ہیں۔ یوروپ میں بھلا یہ خوبصورت موڑ کہاں؟ جو جواب دو کہ تم کوثر جہاں سے نکاح کے لیے تیار ہو۔ شمس الدین کے چہرے پر شرم کے آثار پھیل گئے، پھر انہوں نے کہا، بھائی جان بہت مرتبہ میری شادی کے تذکرے اور چرچے ہوئے، میں نے معذرت کی، لیکن اب آپ سے کہہ چکا ہوں کہ وہ سحر میرے ذہن پر اب بھی طاری ہے اور میں اس سے دور نہیں ہو سکا۔ یہ نہیں کہوں گا کہ آپ کے حکم کی تعمیل کر رہا ہوں، بس یہ سمجھ لیجیے کہ ایسا کر کے مجھے بھی دلی خوشی ہوگی۔ کھٹ تیاریاں کرو، لاہور واپس چلتے ہیں، بڑی ہنگامہ آرائیاں ہوں گی۔ اکرام ایک حادثے کا شکار ہوا تھا، ذہنی توازن بگڑا ہوا ہے، لیکن صرف چند روز کی بات ہے، ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ خدا کرے کیا میں اس سے مل سکتا ہوں؟ سب کچھ ہوگا، فکر مت کرو، نظام الدین صاحب نے کہا۔ اللہ نواز شاہ بیٹے کے بارے میں اچھی طرح کہ وہ کس قدر سخت مزاج اور سنگ دل ہے، جس بات پر اڑ گیا بس اڑ گیا۔ دوسرا کوئی طریقہ تو ممکن ہی ہو سکتا تھا، اور کوئی طریقہ ایسا نہیں جس سے اسے منایا جا سکے۔ بہرحال اپنی جیسی کوششوں میں مصروف تھے۔ انہوں نے ستار جگنی کا سہارا پکڑا تھا، اور ستار جگنی کو اس میں کوئی شک نہیں کہ بڑے غضب کی چیز تھا۔ ادھر تو وہ رب نواز شاہ کے لیے کام کر رہا تھا، اور رب نواز شاہ جیسے آدمی کو اس نے ایک دم شیشے میں اتار لیا تھا، تو ادھر اللہ نواز شاہ کے مقصد کی تکمیل کر رہا تھا۔ بہرحال پچھلے دن شمشیرہ بیگم سے ملاقات ہوئی تھی، اور اس نے شمشیرہ بیگم کو کافی حد تک شیشے میں اتار لیا تھا۔ طوائفوں کے اصول بھلا ستار جگنی سے زیادہ اور کون جان سکتا تھا، چنانچہ اللہ نواز شاہ کے تعاون سے اس نے شمشیرہ بیگم کو بہت کچھ دیا تھا۔ بہرحال شمشیرہ بیگم کی طرز کی رپورٹ اللہ نواز شاہ کو دی گئی، تو اللہ نواز شاہ نے ہنستے ہوئے کہا، واقعی یار جگنی تم تو بڑے کام کی چیز ہو، تیرے لیے کون سا مشکل کام تھا؟ ساری عمر اس دشت کی سیاہی میں گزاری ہے تو نے۔ مذاق نہ اڑائیں شاہ جی، اب یہ وقت اللہ اللہ کرنے کا تھا، گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کا وقت تھا، تو آپ نے اس راستے پر لگا دیا۔ مجبوری ہے یار، ہم کون سا ہنسی خوشی ان چکروں میں پڑے ہوئے ہیں۔ کمال کی بات ہے، باپ بیٹے خوب چکر چلائے ہوئے ہیں۔ ادھر تو رب نواز شاہ جی نے مجھے شمشیرہ بیگم کے پیچھے لگایا ہے، اور ہر طرح کے اخراجات ادا کر رہے ہیں۔ بہرحال اس بدمعاش عورت کو دیکھو، منہ میں دانت نہ پیٹ میں آنت، اداؤں کے ویسے ہی ڈونگرے برسا رہی ہے۔ اللہ نواز شاہ جیسے سنجیدہ آدمی بھی ہنس پڑے۔ بہرحال ستار جگنی برابر آتا جاتا تھا، اس وقت بھی جب وہ آیا تو اللہ نواز شاہ ہنس پڑے۔ اڑا لیں مذاق اڑا لیں، نہیں اس بات پر ہنس رہا ہوں کہ شمشیرہ بیگم پر کیا گزرے گی تمہیں اس عالم میں دیکھ کر۔ کہہ رہا ہوں نا مذاق اڑا لیں، سب کچھ آپ کے لیے کر رہا ہوں۔ خیر اب آئیے، آپ کا بیٹا کافی خطرناک ہے، بڑی داستانیں اڑی ہوئی ہیرا منڈی میں ان کی۔ بہرحال بہت خوب اچھی طرح ٹھونک بجا کر ستار جگنی میں رب نواز شاہ کے پاس پہنچا۔ دن کا وقت تھا، ابھی ہیرا منڈی میں زندگی کا آغاز نہیں ہوا تھا۔ شمال خان نے دروازہ کھولا اور اسے پہچان کر اندر بلا لیا۔ ابے یار ستار جگنی، یا تو آدمی ٹیڑھا ہے، منع کر دیا تھا کہ یہ مت آیا کر، کوٹھی ٹھیک ہے، جب ضرورت ہوگی وہاں بلا لیا کریں گے تجھے، خبر بھجوا دیں گے۔ خیر کہو کیا حال ہے، بیٹھو۔ شاہ جی بات اصل میں یہ ہے کہ اب ذرا دل کڑتا ان باتوں سے، چور چوری سے جاتا ہے، ہیرا پھیری سے کبھی نہیں جاتا۔ پرانے پاپی ہو، باپ کہاں پیچھا چھوڑتے ہیں، خدا کی قسم ان چیزوں سے کنارہ کشی اختیار کر ڈالی تھی۔ ہمارے سامنے جھوٹ بول رہے ہو، کنارہ کشی کر ڈالی تھی تو پھر ہیرا منڈی میں کیا جھک مارنے آئے تھے؟ نہیں بس یوں ہی راہ گزر تھی، نہ جانے کیسے۔ شاہ جی نے کر بولے، تو پھر ہیرا پھیری کسے کہتے ہیں؟ دیکھ ہمارے سامنے یہ چتر بازی نہ کیا کر، ورنہ کھوپڑے کے کتنے ٹکڑے کر دیں گے۔ خیر شمشیرہ بیگم کو ایسے دبوچوں کے پانی نہ مانگے، لین دین کی بات ہو تو کہہ دینا کہ محل کھڑے کر دو گے۔ ابتدا میں اتنے مارو سسرے کے منہ پر کہ ہر بات کا یقین آ جائے۔ یہ ساری باتیں تو اپنی جگہ ہیں شاہ جی، مگر میں ایک سوال آپ سے کروں گا کہ آپ کو اس سے کیا دلچسپی ہے؟ دیکھیے آپ نے ابتدا ہی سے دوست کہا ہے ہمیں، یہ کیا کہ
اپنی بات تو دل میں چھپا کر رکھ لی اور دوسروں کو چڑھا دیا سولی پر۔ خیر ہم تو مان گئے یاروں کے یار ہیں، مگر آپ نے ابھی تک یاری کا ثبوت نہیں دیا۔ بڑی قدر قدر کیے جا رہے ہو، کیا پوچھو گے ہمارے بارے میں؟ شاہ جی یہی بتا دیں کہ آپ نے یہاں بسیرا کیوں کر رکھا ہے؟ فکر کرنا اچھی بات نہیں، جلدی کھل جائیں گے تم پر۔ ٹھیک ہے شاہ جی، ہم خود ہی کھولیں گے آپ کو۔ بہرحال یہ ساری باتیں ہو رہی تھیں۔ ستار جگنی کو بھرے پر چڑھایا گیا تھا اور وہ اپنا کام کر رہا تھا، لیکن اس نے شمشیرہ بیگم سے جو کچھ کہا تھا، اس ان کے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے۔ بہت کچھ دے رہا تھا وہ، اور پھر اس نے جو کچھ شمشیرہ بیگم سے کہا تھا، اس سے شمشیرہ بیگم کی آنکھوں میں روشنی جل اٹھی تھی۔ ستار جگنی نے کہا تھا کہ عالم نوجوانی میں وہ جو کچھ نہیں کر سکا، اب اس کی تکمیل کرنا چاہتا ہے۔ شمشیرہ بیگم نے یوں ہی پوچھ لیا کہ وہ کیا ہوگا، تو ستار جگنی نے کہا، شمشیرہ بیگم، انسان اپنے خیالات کا شکار ہوتا ہے۔ زمانہ نوجوانی میں ہمیں تم سے جو عشق تھا، ہمیں اس کے تحت یہ آرزو تھی کہ آسمان سے تارے توڑ لائیں تمہارے لیے، لیکن جو چاہتے تھے نہ کر سکے، پھر خاموش ہو کر بیٹھنا پڑا۔ تم نے بھی منہ نہ لگایا، اور اب جب تمام ذمہ داریوں سے فراغت حاصل ہوئی تو جی میں آئی کہ تمہارا حق تمہیں دے دیں اور یہ بتا دیں کہ سچے عاشق کیا ہوا کرتے ہیں۔ اب اس عمر میں تم خود سمجھ لو کہ دل کے علاوہ ہمارا کیا رشتہ ہے تم سے۔ شمشیرہ بیگم نے جلدی سے کہا، ستار، محبت کرنے والا مل جائے تو انسان کو زندگی میں اور کیا درکار ہوتا ہے۔ تم نے عمر بڑھا دی اس محبت کا اظہار کر کے، سب کچھ مل گیا مجھے، شکریہ ادا کرتی ہوں تمہارا۔ ایک آرزو جی میں رہی تھی کہ خوبصورت سی کوٹھی لاہور کی کسی حسین علاقے میں ہو، ساری آرزویں پوری کر دی اس پاک پروردگار نے۔ بس ایک آرزو جی میں لے کر اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گی۔ خدا نہ کرے شمشیرہ بیگم، خدا نہ کرے، تم سلامت رہو۔ 1000 برس اور ہر برس کے دن ہوں 50,000۔ ایک کوٹھی کیا ہے، اور کچھ کہو، کائنات لٹا دو تمہارے لیے۔ دیکھ لینا، اپنی پسند کی جگہ دل میں رکھنا، بہت جلدی بندوبست کر دیں گے اور تمہیں خوشخبری سنائیں گے کہ تمہاری آرزو پوری ہو گئی۔ ویسے بچوں کی اچھی خاصی تربیت کر دی ہے تم نے۔ ایک اور بھی تھی لڑکی تمہاری، کیا نام تھا اس کا؟ شاید کوثر جہاں۔ آواز تو اس کی بہت سریلی تھی، کہاں چلی گئی؟ آخرکار ستار جگنی نے رب نواز شاہ کی خواہش پوری کرنا شروع کر دی۔ کوثر جہاں کے نام پر شمشیرہ بیگم کے چہرے پر غم کی پرچھائیں پھیل گئی، کہنے لگی، بس یہ اولاد بھی کمبخت ایسی چیز ہوتی ہے، ایک ایسی مکھی جو نہ نگلی جائے نہ اگلی جائے۔ انسان اپنے آپ کو مار دیتا ہے اس کے لیے، اور پھر اولاد بڑی ہو کر صرف اپنی مرضی کی مالک بن جاتی ہے۔ ارے کیا کچھ نہیں سکھایا اسے، ان دوسری بچیوں بیچاری کو تو کچھ نہ ملا۔ جو ناز نخرے میں نے کوثر جہاں کے اٹھائے تھے، بھٹک گئی کسی کے کہنے پر اور گھر چھوڑ دیا۔ رونق اجاڑ گئی ہماری، سب سے زیادہ اسی کے پرستار تھے۔ استادوں کو نہ جانے کیا کچھ دے کر ہر فن سکھایا تھا اسے، یہ نہ پتا تھا کہ یوں موڑ جائے گی۔ اب تو ایک غم کی پرچھائی بن کر رہ گئی ہے وہ، پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ شمشیرہ بیگم وہ چلی گئی اور تم اس طرح خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ کیا بتائیں جگنی، بس یوں سمجھ لیں جگنی، بس یوں سمجھ لیں، مجبوری کا نام شکریہ۔ کچھ ایسی غائب ہوئی کہ پتہ نشان ہی نہ رہا، یوں لگا جیسے کبھی ہم میں تھی ہی نہیں۔ اگر میں جانتی ہوں اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، یہ مجھے اچھی طرح معلوم ہے۔ خیر شمشیرہ بیگم، اگر میں آپ کے کسی کام آ سکا تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ کون ہے، کس کا ہاتھ ہے اس میں؟ بس کیا بتائیں ستار جگنی، نام لیتے ہوئے جان کانپتی ہے۔ محلے پر ایسا روب ڈال رکھا ہے، کسی کے سامنے منہ کھولو گے تو تمہاری ہی نہیں سنے گا، سب اس کے حاشیہ بردار ہیں۔ آخر وہ ہے کون، ہمیں تو اس آزما کر دیکھو شمشیرہ بیگم۔ رب نواز شاہ ہے اس کا نام، یہی ہیرا منڈی کے نکڑ پر رہتا ہے، بہت بڑا بدماش ہے، نہ پولیس اس کا کچھ بگاڑ سکی نہ گنڈے، ایک نہ ایک روگ جی کو لگا رہتا ہے۔ کیا بتائیں؟ ستار جگنی حیران رہ گیا تھا، پھر تھوڑی دیر تک سوچتے رہنے کے بعد وہ بولا، تو کیا تمہارے خیال میں رب نواز شاہ نے اسے غائب کیا ہے؟ بس کیا کہیں، وہی کہا نا کہ آنکھیں دیکھتی ہیں بس اندازہ ہے۔ تو یہ کون سی بات ہے شمشیرہ بیگم، اگر تم سچ کہہ رہی ہو تو ہم تمہیں یہ کام کر کے دکھائیں گے، مگر ایک بات ہے، دل سے دل تک کا راستہ پکا ہونا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم تو تمہارے لیے دین و ایمان لٹانے پر تل جائیں اور تم ہم سے دغا بازی کرو۔ ایسی توقع رکھتے ہو مجھ سے؟ تمہارا مطلب ہے کہ تم سچ کہہ رہی ہو اور تمہیں کوثر جہاں کے بارے میں کچھ معلوم نہیں؟ تمہاری جان کی قسم، آنکھیں پھوٹ جائیں، کیڑے پڑ جائیں، بدن سے کوڑ ٹپکے، اگر ہمیں کوثر جہاں کے بارے میں کچھ معلوم ہو۔ اب تم سے کیا جھوٹ بولے ستار جگنی، نوجوانی کا سرمایہ ہو تم سے زیادہ اور کون ہو سکتا ہے ہمارے لیے؟ ستار جگنی خاموشی سے یہ سنتا رہا۔ بہرحال وہ پھر چلا گیا اور شمشیرہ بیگم کی سانس سینے میں نہ سمائی۔ جو کام لڑکیاں نہ کر سکی تھی
शमशीरा बेगम इस उम्र में खुद ही कर रही थी। स्टार जुगनी के अंदाज से पता लगता था कि बुढ़ापे में सठिया गया है, जान तोड़कर इश्क कर रहा है, कुछ देकर ही मरेगा। हालांकि कोठे पर और भी बहुत से लोग थे, लेकिन जी जान से प्यारे हाजू और गुलाम शाह ही थे जिनसे दिल की बात छुपाई न छुपाई जाती थी। कोसती थी, पीटती थी, गाली देती थी, और वो दोनों भी ढीठ के सब कुछ सुनने और खीखी करके गुजार देते थे। न जाने कब का साथ था, इन्हीं को पकड़ा। वो दोनों भी टोह में लगे हुए थे, भला इतना दिलचस्प वाकया हो और उन दोनों को खबर ना हो। शमशीरा बेगम ने इन्हें आवाज दी ही थी कि दोनों के दोनों इसके सामने पहुंच गए। शमशीरा बेगम के चेहरे पर सुर्खियां फैली हुई थी और आंखों में नौजवानी के आसार मुंजमद हो गए थे। गुलाम शाह ने एक दिलखराश आह खींची और सीने पर एक हथेली मारी और दुजानू होकर बैठ गया। शमशीरा बेगम झींप गई थी। कमबख्त, नौटंकी के जोकर लगते हो, वही सारी जोकरों जैसी हरकतें, क्या मुसीबत पड़ गई है तुम पर। हाय शमशीरा बेगम, ये आंखों में गुलाबी डोरे, ये रुखसारों पर उतरी शफक की सुर्खियां, ये होंठों पर लरसते हुए शबनम के कतरे, तेरी सुबह कह रही है, तेरी रात का फसाना। ए हाजू, जरा जूती उठाइयो कोई। हाँ हाँ ठीक है, जब स्टार जुगनी जैसे लोग मिल जाए तो हमारे लिए फटी हुई जूती के सिवा क्या रह जाता है। अच्छा बैठो शराफत से, जरा दिल की बात सुनो। हाय मैं क्या करूं, कोई भी तो अपना नहीं, किसे हाल दिल सुनाऊं। तो यूं करो शमशीरा बेगम, अब तो तुम मर ही जाओ, क्या फायदा इस दुनिया में जीने का जब आंखों से अंधी ही हो गई हो। गुलाम शाह भी तुनक कर बोला, हाय हाय क्या बके जा रहे हो, तुम खुद ना मर जाओ, मैं क्यों मरूं। दिलो जान लुटाए दे रहे हैं हम तुम पर, और तुम कहते हो कोई अपना ही नहीं। अब क्या मुसीबत नाजिल हुई, कुछ मुंह से तो फूटो। शमशीरा बेगम को इस वक्त गुलाम शाह की बातें भी बुरी महसूस नहीं हो रही थी। कहने लगी, देखो गुलाम शाह, आंखों की अंधी नहीं हूं, देख लो कि दुनिया के रंग ढंग क्या चल रहा है। इस तारजुगनी बौला ही हो गया है, बातें तो बड़ी ऊंची ऊंची करके गया है, देखो क्या निभाता है। अरे हाजू गुलाम शाह, मैं तो ये सोचती हूँ कि कुछ हाथ तक जाए तो अच्छा है, पागल बन रहा है तो फायदा क्यों ना उठाया जाए। हाँ हाँ बिल्कुल, भला इसमें सोचने की क्या बात है, काम दिखाओ अपना शमशीरा बेगम, अपना शमशीरा बेगम। परेशान क्यों हो, हमारे लायक कुछ खिदमत हो तो बताओ। जरा उलझ गई हूँ गुलाम शाह, अब इन बातों पर तवज्जो दूं, ये इस मरी के अली शान को देखो, मारते हैं तो अपने ही मारते हैं। जरा देखो इस गजाला को, इसने भी कल पुर्जे निकाल लिए। ये औलाद इस तरह मुंह फेर लेती है, इंसान को पता हो तो गर्दन मरोड़ दे। कमबख्त रातों को जागो, अपनी जिंदगी खत्म करो, इनके लिए मेहनत करो, इन पर लुटा दो। इसके बाद जरा इन्हें देखो, कह रहे भी बनों के घर बसाएंगे अपना, अलग रहेंगे। अरे कभी तवाइफ को भी किसी ने रखा है, कुत्ते की मौत मारी जाएंगी, फिर रोती पीटती घर वापस आ जाएंगी, फिर कलेजा फटेगा हमारा। मैं ये सोच रही हूँ गुलाम शाह, अभी वो काम रोक दो जिसके लिए तुमने पैसे लिए हैं। अगर किसी बदमाश से बात कर ले तो कह दो कि अभी थोड़े दिन के लिए इरादा नहीं, बस जरा इस तारजुगनी की गर्दन पर छुरी चला दे, इसके बाद अली शान को देखूंगी। सोच लो, एक तरफ कमा रही हो, दूसरी तरफ घुमा रही हो। अली शान का मामला भी आगे बढ़ गया तो रोकना मुश्किल हो जाएगा। गुलाम शाह ने जल्दी से कहा, वो रकम जो आ रही थी और जिसका एडवांस हो चुका था वो भी डूबी जा रही थी। तुमने बदमाशों को एडवांस तो दे ही दिया था ना, इनसे कहो थोड़े दिन के बाद इनसे काम लेंगे। अगर करोगी क्या? अली शान से बात करूंगी, देखूंगी कि कहाँ से कहाँ तक गया है, क्या ले दे सकता है। बेकार है, बेकार है। फिर बाद में कहोगी गुलाम शाह तुमने मशवरा नहीं दिया। झाड़ू फिरे तुम्हारे मुंह पर, जो दिल में आप बके जा रहे हो। जो मैं कह रही हूँ वो ठीक है, बस 1000-1500 की कोई बात नहीं, 3000 रुपये और दे दूंगी। डूबते तो डूबे, जाने दो बस। हाजू ने गुलाम शाह की तरफ देखा और गुलाम शाह नजरें चुराने लगा। हाजू को शायद इसने एक पाई भी नहीं दी थी और कहा था कि पैसे तो अभी मिलने वाले हैं, देखो एक मशवरा दे, जरा आजमाना इन तारजुगनी साहिब को, कहीं दिल पिशोरी करने ना आ गए हूँ। हाँ हाँ क्यों नहीं, देखूंगी मैं कौन सा मरी जा रही हूँ, बस एक बार बात कर लो, जरा इसके बाद फैसला करूंगी। काम 1-2 दिन में हो जाए, ठीक है, जैसी तुम्हारी मर्जी करो। देखो बुरा पद मानना गुलाम शाह, मेरी मुश्किल भी तो समझो, क्या आ पड़ी है मुझ पर। बेटियां हैं तो अपने बारे में सोच रही हैं, आज गजाला है, कल ये शबाना भी ऐसी आंखें दिखाएगी। अब मैं सबको समझ चुकी हूँ, एक एक को समझ लिया है मैंने, बेकार है इनके लिए मरना, शमशीरा बेगम ने कहा। और गुलाम शाह इसे घूरने लगा। गुलाम शाह पार पड़ी थी। पहली बात तो ये कि हाजू को पता चल गया था कि शमशीरा बेगम ने इससे कोई रकम एडवांस दी है। दूसरी बात, शमशीरा बेगम ने जो पलटी खाई थी वो परेशानी की बात थी। अली शाह के सिलसिले में कुछ रकम हाथ में आने का आसरा पैदा हो गया था, लेकिन अब तारजुगनी की वजह से शमशीरा बेगम बहकने लगी थी और गजाला के मसले को ढील दे रही थी। इस बात पर गुलाम शाह परेशान था। बाहर निकलकर हाजू ने कहा,
देखो शाह जी, बुरे काम में भी अगर देनतदारी ना बरती जाए तो समझ लो मुश्किल हो जाती है। बदनीयती सब कुछ डुबो देती है। बक बक किए जा रहे हो। हमने कौन सी बदनीयती की है? बस जरा छुरी तरह दम तो लो। बात सच्ची है। हमने सोचा कि पहले अलीशान का काम कर दिया जाए। इससे जो कुछ भी शमशीरा बेगम से मिला था वो इस बदमाश को दे दिया है। बेकार बातें, बेकार बातें। गुलाम शाह, हम तुम बहुत अरसे से साथ रह रहे हैं। अब ऐसा नहीं है कि तुम हमें ही चूना लगाओ। राजू यार, एक दुनिया में तू जी जलाने के लिए आ गया है। क्या जरूरी था कि तेरी पैदाइश होती? और अगर पैदा ही हो गया तो कम अज कम अधूरा ना रह जाता बोना कहीं का। बकवास करके नाक में दम कर देता है। ठीक है गुलाम शाह, जो जी चाहे कह लो। अल्लाह की देन है, इसने तुम्हें देव की तरह लंबा बना दिया, लेकिन अक्ल से पैदल कर दिया। 1 मिनट में सारा काम खराब हो जाता है। तुमने देख लिया। वो तो ठीक है, लेकिन अब ये बताओ कि अब होगा क्या? अकल की बात है ना। अपने इस हाथी जैसे बदन पर नाज करते हो। हमारी खोपड़ी से सोचो, सब कुछ वही हो जाएगा जो हमने सोचा है। गुलाम शाह ने अपने आप को बहुत समझाया। गुस्सा तो बहुत आया था। हाजू हद से ज्यादा बढ़ चढ़कर बोल रहा था, लेकिन इस वक्त सूरत हाल जरा खराब हो गई थी। कहने लगा, तो फिर बताओ आखिर क्या किया जाए? देखो, पहली बात तो कि ये उस्ताद जुगनी है ना, इसकी बात कुछ समझ में नहीं आ रही। शमशीर बेगम के पास चक्कर लगा रहा है, न जाने क्या क्या सब्ज बाग दिखा रहे हैं। पहले तो ये मालूम करना पड़ेगा कि इसमें कुछ दम है या नहीं। इससे क्या होगा? शमशीरा बेगम असल में सुनकर भूल गई है कि उस्ताद जुगनी ने कोठी खरीद कर देगा। यार एक बात मेरी समझ में नहीं आती कि ये औरत कोठी का करेगी क्या? छोड़ हाजू, बाज आरज़ू इंसान के दिल में ऐसी होती हैं जिनके बारे में इसे खुद से पता नहीं होता कि ये आरज़ू क्यों उसके दिल में पैदा हुई है। फलसफा भिगाड़ रहे हो। खैर छोड़ो, हमें इन बातों से क्या। वैसे क्या ख्याल है कि गजाला और अली शान का मामला किस हद तक आगे बढ़ सकता है? जवानी की उम्र है। कोसर जहाँ जो कुछ करके निकल गई, इसके बाद तज्जुब नहीं कि गजाला भी वही खेल खेल दिखाए। बस यही शमशीरा बेगम को समझाओ। ठीक है, अगर उस्ताद जुगनी ने कोठी दे भी दी तो शमशीरा बेगम से पूछो कि इसके बाद जिंदगी भर का सहारा हो जाएगा इस बात से। बस यही समझाओ कि अली शान का खेल पूरा हो जाना चाहिए। तुम उन बदमाशों से मामला तय कर चुके हो। बहरहाल वो तो गुंडे बदमाश हैं। इनका तो काम ही है कि मारो पीटो पैसे कमाओ। अगर काम कराने वाला पीछे हटे तो फिर इसकी ठुकाई कर दो। मामूली बात नहीं होती गुलाम शाह, अपनी जान भी खतरे में पड़ जाती है। बात बिल्कुल ठीक कह रहे हो। ये लुच्चे लफंगों का खेल ही गलत है। खैर तेल देखो, तेल की धार देखो, तेल की धार देखो। धार तो देख लेंगे मगर कुछ माल भी ढीला करो। यार ये लो 500 रुपये फिलहाल। 500 इस वक्त रख लो प्यारे भाई, बाद में हिसाब किताब कर लेंगे। गुलाम शाह ने और हाजू ने 500 रुपये लेकर जेब में डाल लिए, लेकिन दिल में सोचा था कि बेटे गुलाम शाह, मेरा कद छोटा है, वो ना हो, लेकिन अकल बड़ी है। वो खेल खेल दिखाऊंगा कि तुझे भी नानी याद आ जाएगी। शमशीरा बेगम भी चालाक ही थी। गुलाम शाह ने बड़ी होशियारी से बात इनके कानों में डाल डाली। शमशीरा बेगम, तुम पर जवानी वापिस आने लगी है। मर जाओ तुम, कट कट कर नजर लगा दो। बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाल रही हूँ, वरना पता नहीं कितने रोग लगे हुए जान को। खैर एक बात हम बता दें तुम्हें, उस्ताद जुगनी तो है ही, क्या कहा जा सकता है इसके बारे में, कब आके बदल ले। ज़माने भर का तजर्बा है इसे। हमारी समझ में तो ये बात ही नहीं आ रही कि पुरानी आशिकी अब इस उम्र में आकर कैसे जवान हो गई। तुमसे एक काम कहा था, जरा इतना तो मालूम करो कि इसकी माली हैसियत क्या है। तुम लोग ही मेरे जासूस हो, मेरे साथ मिलकर ही जिंदगी गुजारती हो। हाँ शमशीरा बेगम, बड़ी बड़ी की सारी बातें हम पर लाद देती हो। तुम्हारे बरसों का तरीका कार है, और जहाँ मलाई खाने का मौका आता है अकेली ही खा लेती हो। डूब कर मर जाओ तुम गुलाम शाह। तुम्हारे मुंह से कभी कोई शराफत की बात निकलती ही नहीं। हमेशा इसी चक्कर में रहते हो कि कहाँ से रकम मारी जाए। कौन सा मैं अकेले ही खा जाती हूँ, ऐश तो करा रही हूँ तुम्हें। जिस तरह ऐश कर रहे हैं अल्लाह ही जानता है शमशीरा बेगम। खैर छोड़ो, इन बातों में क्या रखा हुआ है। ठीक है, मालूम करेंगे कि उस्ताद जुगनी के बारे में, लेकिन तुम्हें कुछ समझाना भी तो जरूरी समझते हैं। तो समझाओ ना, मैं कब तुम्हारी बात से इनकार करती हूँ। देखो शमशीरा बेगम, अगर उस्ताद जुगनी तुम्हें कुछ दे भी देता है तो एक कोठी में तुम्हारा गुजारा हो जाएगा सारी जिंदगी, कि इसके बाद तुम कोठा छोड़ दोगी। तौबा तौबा, कैसी बातें कर रहे हो। छोड़ना पड़ेगा शमशीरा बेगम, छोड़ना पड़ेगा। क्यों फजूल बातें कर रहे हो। अब ये गजाला जा रही है, इसके बाद शबाना चली जाएगी कहीं ना कहीं दिल लगाकर। इससे पहले कोसर जहाँ जा चुकी है। कोसर जहाँ के जाने ही से दिल बढ़ा है गजाला का,
ورنہ اس سے پہلے تو وہ خوابوں میں بات نہیں سوچ سکتی تھی۔ شمشیر بیگم کا دل دھک سے ہو گیا، بولی بھائی یہ تو کہہ رہے ہو ٹھیک، واقعی یہ تو ٹھیک کہہ رہے ہو۔ ارے اس کوٹھی میں رہ کر میں کیا بین بجاؤں گی کہ قبرستان بناؤں گی اس کوٹھی کو اپنے لیے جو مجھے حاصل ہوگی؟ یہی تو سمجھانا چاہ رہے ہیں تمہیں، مگر تم ہوگے ساجون کی باتوں پر مست ہو گئی ہو۔ شمشیرہ بیگم سوچ میں ڈوب گئی اور بولی آج علی شان سے بات کرتی ہوں۔ دیکھو اصل میں یہ نہیں چاہتی کہ میں کسی بلا وجہ کسی کو نقصان پہنچاؤں، ویسے اب اگر علی شان تولا ہی ہوا ہے اپنی زندگی گنوانے پر تو پھر مجبوری ہوگی، آج بات کر لوں گی میں، تمہاری مرضی ہے، ورنہ بات تو جو ہے کھل کر سامنے آ چکی ہے۔ میرا خیال ہے کہ میرے بدماشوں کو اپنا کام کرنے دو۔ یہ غلام شاہ، کبھی کبھی کلیجے پر ہاتھ پہنچ جاتے اور سوچنے لگتی ہوں کہ آخر کس نے کسی اولاد ہیں، اب بگڑے ہوئے ہیں، کوئی کیا کرے۔ ٹھیک ہے تم زیادہ سمجھدار ہو، جو جی چاہے کرو۔ اور اس رات شمشیرہ بیگم نے سچ مچ علی شان کو پکڑ ہی لیا، بڑی محبت سے اسے اپنے پاس بٹھایا۔ اجرا ختم ہو گیا، تماشبین جا چکے تھے۔ علی شان عموماً دیر تک رکتا تھا، آج بھی ایسا ہی ہوا۔ غزالہ تو اب آنکھوں میں ڈال کر بات کرنے لگی تھی، بڑے اطمینان سے علی شان کو اپنے کمرے میں لے جاتی۔ ویسے بھی ماں کی طرف سے اجازت ملی ہوئی تھی، ویسے یہ دوسری بات ہے کہ وہ اجازت ذرا دوسری تھی۔ غزالہ اسی اجازت سے فائدہ اٹھا رہی تھی۔ آج بھی جب فراغ ہوئی تو شمشیرہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا علی شان میاں ذرا ہمیں بھی تم سے کام ہے۔ جی شمشیرہ بیگم فرمائیے۔ بھائی آج تو تھوڑا سا وقت ہمیں بھی دو، ہمیں بھی تم سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہے۔ غزالہ تم جاؤ اپنے کمرے میں، مجھے علی شان سے بات کرنی ہے، اس کے بعد یہ تمہارے کمرے میں آ جائیں گے۔ ٹھیک ہے غزالہ نے کہا۔ شمشیرہ بیگم نے بالکل ہی تنہائی حاصل کر لی۔ علی شان کی اس قدر پریشان نظر آنے لگا تھا۔ شمشیرہ بیگم نے اس سے کہا دیکھو دو باتیں میں تم سے کرنا چاہتی ہوں، اچھی نہیں، بری لگے گی تمہیں، لیکن کرنا ضروری ہے۔ جی فرمائیے۔ ایک بات کا وعدہ کرو، جو کچھ کہو گے سچ کہو گے۔ علی شان نے گہری نگاہوں سے شمشیرہ بیگم کو دیکھا اور بولا سچ سننے کی ہمت ہے آپ میں؟ آج ہمت کیے سچ سننا چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے پھر میں وعدہ کرتا ہوں جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا۔ تو پھر یہ بتاؤ غزالہ کو کس حد تک چاہتے ہو؟ غزالہ سے میری چاہت کی کوئی حد نہیں۔ اچھا جواب ہے۔ بھلا تم نے کبھی سوچا کہ ایک طوائف کا عشق کیا ہوتا ہے؟ مجھے علم تھا کہ آپ ایسے ہی سوال کریں گی۔ ایک طوائف کا عشق جہاں تک ہوتا ہے میرا خیال اس کا تجربہ مجھے آپ سے زیادہ ہے۔ شمشیرہ بیگم کے چہرے پر زہریلی مسکراہٹ پھیل گئی، وہ بولی ہاں میاں، نوجوانی کی عمر میں بھی اگر انسان ایسے الفاظ ادا نہ کرے تو کیا بڑھاپے میں کرے گا؟ خیر ٹھیک ہے، چلو میں یہ بات نہیں کرتی۔ تمہاری اپنی رائے کیا ہے غزالہ کے بارے میں؟ آپ نے جو کہ سچ پوچھ لیا ہے مجھ سے اور میں نے وعدہ کر لیا ہے، اس لیے آپ کو بتانے میں کوئی حرج نہیں سمجھتا۔ غزالہ میری زندگی کی ساتھی ہے، میں اس سے شادی کروں گا، اسے الگ گھر میں بساؤں گا، وہ عزت دوں گا جو بیویوں کو دی جاتی ہے۔ لمبی کہانی ہے، اگر ذرا سا تجربہ کر ڈالو اس کہانی پر تو ساری بات کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ بس اتنا کہ نوجوانی میں یہ دعوے کیے ہی جاتے ہیں، محبت ایسی ہی چیز ہوتی ہے اور اس میں کوئی شک نہیں سمجھتی کہ تمہیں غزالہ سے محبت ہے، لیکن زمانہ ذرا مختلف چیز ہے۔ زمانہ تمہاری محبت کے اس انداز کو قبول نہیں کرتا۔ زمانے کے سوچنے کا اپنا ایک انداز ہے۔ طوائف معاشرے کی ایک ایسی گھنونی ہستی سمجھی جاتی ہے جس سے ہر شخص بچتا ہے۔ تماشبین دل بہلانے کے لیے ہمارے پاس آ جاتے ہیں۔ جو نوجوان اور نا تجربے کار ہوتے ہیں وہ گردن تک اس دلدل میں دھنس جاتے ہیں۔ بعض کو آخر وقت سمجھ آ جاتی ہے، بعض آخر وقت تک سمجھ نہیں پاتے۔ انجام ایک ہی ہوتا ہے۔ اگر وہ کوئی جذباتی قدم اٹھا بھی بیٹھتے ہیں تو بعد میں انہیں ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پھر انہیں اپنی حماقت پر شرمندگی ہوتی ہے۔ سارا خاندان مخالفت پر اتر آتا ہے، برادری حقہ پانی بند کر دیتی ہے۔ طوائف سے اگر کوئی اولاد بھی پیدا ہو جائے تو وہ کبھی عزت نہیں پاتی، خاندان والے کبھی اسے اپنے خاندان میں جگہ نہیں دیتے، اور یہ پھر سلسلہ نسلوں تک چلتا ہے۔ بہت سے ایسے واقعات ہوئے ہیں، نوابوں، رئیسوں اور راجاؤں کی داستانیں تو ایسے واقعات سے بھری پڑی ہیں۔ جذباتی قدم اٹھا ڈالتے ہیں، لیکن اس کا ایک انداز بھی ہوتا ہے۔ طوائف کو زیادہ سے زیادہ کوئی داشتہ کے طور پر رکھ سکتا ہے، اخراجات اٹھاتا ہے، اس کے عیش و عشرت دیتا ہے، اور جب جی بھر جاتا ہے تو معاوضہ دینے کے بعد ایک طرف ہٹ جاتا ہے۔ طوائف کی اپنی سوچ بھی یہی ہوتی ہے، اس سے آگے وہ سوچے تو یہ نا تجربے کاری کی بات ہے۔ تمہاری ہی بات لے لو، چلو دنیا کو چھوڑو، شادی کر لو گے تم غزالہ سے، الگ گھر بھی لے دو گے، اسے ماں باپ سے بھی چھپاؤ گے۔ جی بولتے رہیے، میرا مطلب ہے بات ظاہر ہے۔ چلو ٹھیک ہے، اس کے بعد جب کسی ہوگی کہ بتانا ضروری ہے تو کھل کر بتا دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد شمشیرہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا، میں بہت ضدی ہوں
अपनी मर्जी का मालिक हूँ। अम्मा बाबा हैं तुम्हारे? जी क्यों नहीं, बता चुका हूँ आपको। नाक में दम कर देंगे, जीना हराम कर देंगे तुम्हारा, दौलत और जायदाद से आग कर देंगे। ऐसा नहीं होगा, ये तुम कह रहे हो सिर्फ। जमाने में ऐसा ही होता आया है। सारे रिश्ते नातेदार नक्कू बना देंगे, कभी नहीं जी पाओगे रिश्तेदारों के बगैर। शमशीरा बेगम, मैं जरा मुख्तलिफ मिजाज का आदमी हूँ। मैं वो कर दिखाऊंगा जो किसी ने नहीं किया। हाय हाय, ऐसा ही तो कहा जाता है। एक लफ्ज़ भी इन कहानी से मुख्तलिफ होता तो मैं समझूंगी तुम कुछ कर दिखाओगे, लेकिन जवानी का जोश ऐसा ही होता है। हर शख्स ऐसा ही कहता है और इसके बाद पछताता है। मैं पछताना चाहता हूँ। फर्ज करो तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें जायदाद से आग कर दिया तो इसके बाद क्या करोगे? मैं अपने बाजू पर भरोसा करूंगा, ना मियां ना। तवाइफ तुम्हारे जोरे बाजू पर भरोसा नहीं करेगी। वो ऐशो इशरत में पलती है। यहाँ का माहौल देख रहे हो ना, गजाला ने भी इसी माहौल में परवरिश पाई है। वक्त पर खाना, वक्त पर पीना, ऐश करना, मुजरा करना, आराम से सो जाना, नित नए खेल, नित नए दोस्त, नित नए साथी, ये हम लोगों की दुनिया है। अगर इस दुनिया में ज़रा भी कोई कमी आ जाती है तो तवाइफ जी नहीं पाती, आदी हो जाती इस ऐशो इशरत की, और यही ऐशो इशरत इसकी ज़िंदगी के साथ चलता है। कहीं भी इसमें कमी वाक़ई हुई तो वो साथ छोड़ देती है। गजाला भी एक तवाइफ की बेटी है। तुम इसको मुख्तलिफ ना समझो। मैं तुम्हें बहका नहीं रही मियाँ। दिल चाहते तो खर्च करो, खूब खर्च करो, दाश्ता बना लो इसे। जब दिल भर जाए या हालात ख़राब हो जाए तो छोड़ जाना यहाँ पर। बस इतना दे दिया करना जितना हमारा नुकसान ना हो, बस इसके अलावा हमें कुछ नहीं चाहिए। शमशीरा बेगम, मैं इसे इज्जत देना चाहता हूँ, मैं इसे मुकाम देना चाहता हूँ, मैं इसका मुस्तकबिल बनाना चाहता हूँ, और इस मुस्तकबिल में खुद मेरी शिरकत बराबर की होगी। आपने बात ही ऐसी कर डाली है। हमने तो सोचा था कि ये बात उस वक्त तक छुपाएंगे जब तक हमारा काम नहीं हो जाता। लेकिन शमशीरा बेगम, मैं जरा दूसरी तबीयत का मालिक हूँ। आपने पूछा, मैंने बता दिया। अब मैं मर्दाना वार अपना हर काम कर सकता हूँ। तुम हमारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं महसूस करते। अब ये ज़रूरी हो गया है, आप हमें इजाज़त दे दें। और हमारा क्या होगा? बेफिक्र रहो, आपको हर वो चीज़ दूंगा जो आप तलब करेंगी। पक्के हो? हाँ शमशीरा बेगम, मैं वाकई पक्का हूँ। मुझे कहीं कमज़ोर नहीं पाएंगी। अच्छा, देखेंगे, सोचेंगे। बस तुमसे यही बातें करनी थी। और सुनो, इसमें बुरी बात कोई भी नहीं। गजाला तुम्हारी है, जब दिल चाहे इसके पास पहुंच जाओ, जब दिल चाहे आओ। चलो ठीक है, तुमने सच बोल दिया मुझसे, मेरा जी खुश हो गया। अब गौर कर लेना, सोच लेना। अब अगर कहीं कुछ कमी करना चाहो या कोई रद्दबदल करना चाहो तो हम तुम्हारे साथ हैं। हम कोई गैर नहीं है तुम्हारे लिए। शुक्रिया, जाओ अब, वो तुम्हारा इंतजार कर रही होगी। शमशीरा बेगम ने कहा और अलीशान अंदर चला गया। हाजुर गुलाम शाह को भला सुकून कहाँ नसीब था। थोड़ी देर के बाद शमशीरा बेगम के पास पहुंच गए। गुलाम शाह ने पुरख्याल अंदाज में कहा, बातें तो हमने भी सुन ली शमशीरा बेगम। हाँ, तो फिर क्या सोचा तुमने? मजबूरी है गुलाम शाह, मजबूरी है। वो खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहा है तो कोई क्या कर सकता है? क्या मतलब? बस तुम इन बदमाशों से कह दो कि 2-4 दिन के अंदर अंदर अपना काम कर ले। गुलाम शाह मुस्कुराने लगा था, लेकिन हाजू के चेहरे पर अजीब से तासुरात फैल गए थे।